अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम रेड जोन और मैं हूं सुहेल इकबाल भट्टी। नाज़रीन, बात करेंगे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कमीशन बनाने पर बज़ीद है तो हुकूमत कमीशन बनाने पर तैयार नहीं है। अगरचे के सेंटर इरफान सदीकी ने एक उम्मीद दिलाई है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आए मुज़ाकराती अमल का हिस्सा बने। 28 जनवरी को हम बैठ के दोबारा बातचीत कर सकते हैं और हमने कमीशन बनाने से इनकार नहीं किया, लेकिन वो पीटीआई की शर्त कि 28 जनवरी से पहले आपने कन्फर्मेशन देनी है कि हम कमीशन बनाएंगे। हुकूमत वो कन्फर्मेशन देने को तैयार नहीं है। इस सारी सूरत हाल के बावजूद हुकूमत और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंट हाउस में एक दूसरे को अकोमोडेट कर रहे हैं, लेकिन उसके साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिसने मुज़ाकराती अमल कामयाब ना हुआ तो सिविल नाफरमानी की तहरीक चलाने की धमकी दे रखी है। लेकिन पीटीआई का लबो लहजा काफ़ी नरम है। क्या मुज़ाकराती अमल से अगर कमीशन नहीं बनता तो क्या पीटीआई हुकूमत के वादे वईद के ऊपर भरोसा करेगी या एहतजाज या दोबारा से कोई नया रास्ता अडॉप्ट करने का फैसला किया जाएगा? इसके ऊपर आज के प्रोग्राम में बात करेंगे और इसके साथ आपको बताएंगे कि वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी अमेरिका के दौरे पर जब थे वहाँ पर तो उनकी कांग्रेस के मुख्तलिफ रहनुमाओं से उनकी मुलाकात हुई है। अमरीकी नशरियाती इदारे का ये दावा है कि मोहसिन नकवी से इन मुलाकातों के दौरान बानी पीटीआई की रिहाई का मुतालबा किया गया है। क्या ये मुतालबा आने वाले दिनों में पाकिस्तान में जारी जो सियासी सूरत हाल है उसके ऊपर भी असरअंदाज होगा या नहीं? और इसके साथ आपको बताएंगे कि वफाकी हुकूमत ने इत्तलात और नशियात के मुख्तलिफ 8 मनसूबे शुरू करने का फैसला किया है। क्या इन मनसूबों से पाकिस्तान टेलीविज़न की माली सूरत हाल भी बेहतर हो पाएगी? और इसके साथ आपको बताएंगे कि गैस सार्फिन से $55 मिलियन इजाफी वसूल किए गए थे 3 साल कबल। वो रिकवरी गैर मुल्की कंपनी किसे बाज़ाब्ता तौर के ऊपर ये रकम रिकवर कर ली गई है, लेकिन अब पीएलएल इस रकम को सार्फिन को वापस करने को तैयार नहीं है। इस रकम की वापसी के लिए क्या नोटिस लिया गया, इसके ऊपर भी तफसील से बात करेंगे। तो इन इश्यूज़ पर बात करने के लिए स्टूडियो में मेरे साथ होंगे सीनियर तज्ज़ियेकार रऊफ खुलासा साहब, जबकि स्काइप पर हम कर रहे हैं मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा इख्तियार वली खान साहब। इख्तियार वली खान साहब, आपका शुक्रिया। आपसे सवाल करने से पहले मैं आपको सेनेटर इरफान सदीकी साहब का ये शॉर्ट सुनवाना चाहूँगा कि मुज़ाकराती अमल से मुतल्लिक वो अभी भी उनका क्या मौक़िफ़ है, लेकिन मामला आगे नहीं बढ़ रहे। फिर आपसे क्वेश्चन करते हैं, शॉर्ट प्ले कीजिएगा। कहें जी कि हाँ मुज़ाकरात बहाल कर रहे हैं और हम फिर चाहते हैं कि 28 तक कम से कम लेके जाएं तो फिर हम फैसिलिटेट उन्हें कर देंगे। अगर वो अपने फैसले पे कायम है कि जी मुज़ाकरात ख़त्म हो चुके हैं, जुडिशल कमीशन का ऐलान नहीं होना तो हम नहीं आएंगे, तो हम उन्हें बता रहे हैं कि हम जुडिशल कमीशन के हक में हों या ना हों, ये फैसला हमने 28 से पहले उनको नहीं सुनाना। हम भी कमेटी के इजलास के अंदर अपनी जो भी तहरीरी काम हमने किया है 80% हमने कर लिया है, बाकी भी हम कर लेंगे एक आध दिन के अंदर, बशर्ते कि वो 28 को आने को तैयार हों। इख्तियार वली खान साहब, आपने ये शॉर्ट सुना। गुज़श्ता कई दिनों से यही बात टॉक ऑफ द टाउन है कि मुज़ाकराती कमीशन बन गया, बातचीत आगे बढ़ रही थी, लेकिन हुकूमत जुडिशल कमीशन बनाने पर तैयार नहीं है इस मुज़ाकराती अमल के ज़रिए से। आप हुकूमत में हैं, ताकत में हैं, अपोजिशन को कहीं आपने अदालतों में दबोचा हुआ है, कहीं आप स्टूडियो में दबोच लेते हैं, तो मतलब कोई दस्ते शफ़क़त करें। वो कह रहे हैं जुडिशल कमीशन का सिर्फ हमें बता दें, हम 28 को आके बैठ जाएंगे। किसी जगह के ऊपर इस वक्त आप लोग ताकत में हैं, अपोजिशन को कोई रास्ता देने को तैयार नहीं है। बेचारी अपोजिशन करे तो करे क्या सर अब मजीद? बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, बहुत शुक्रिया भट्टी साहब। देखिए, खैर अपोजिशन बेचारी तो बिल्कुल नहीं है, ठीक ठाक शरीर और शैतान अपोजिशन है, लेकिन कमजोर तो है जिस वजह से आप उन्हें दबोच लेते हैं। कमजोर वो पॉलिटिकली है, कमजोर वो अखलाकी तौर पर है, कमजोर वो अपने दलील से है, अपने मंतक से है, बाकी वो अपनी शैतानियों में पूरे मजबूत हैं। मैं पहले दिन से, देखिए मैं बड़ा हूँ उस स्कूल ऑफ थॉट का बंदा हूँ कि मैं नेगेटिव चीजों में पॉजिटिव चीजें ढूंढने वाला शख्स हूँ और ऑप्टिमिस्टिक जिसको कहते हैं। लेकिन तहरीक इंसाफ के जो लीडर हैं इमरान खान या उनकी पार्टी या उनके गिर्द जो नेक्सस है या जिस नेक्सस का वो हिस्सा है, उसमें पॉजिटिविटी नाम की कोई चीज नहीं है। इमरान खान की अपनी जितनी एनर्जी, दिमाग की जितनी सोच वो इस्तेमाल करते हैं, आई विश उसको वो पॉजिटिव इस्तेमाल करते, वो नेगेटिव यूज करते हैं। अगर ये पॉजिटिव करते तो शायद इसका मुल्क को भी बड़ा फायदा होता। इनका मुज़ाकरात से कोई लेना देना नहीं है। मुज़ाकरात में फायदा इनको कोई भी वो पॉलिटिकली फायदा इनको मिलता नहीं है। ये लोग चाहते हैं कि फॉर द सेक ऑफ बिल्डिंग ऑफ न्यू नैरेटिव, उसके लिए ये लोग मुज़ाकरात फॉर द सेक ऑफ मुज़ाकरात करना चाहते हैं। और अगले 4-5 ये अगले हफ्ते आप देख लेंगे ये लोग नए नैरेटिव के साथ मार्केट में आ जाएंगे
जो बंदा या जो जमात इस वक्त पाकिस्तान में हाई फ्लेम कार्ड्स जितने हैं वो खेल चुकी है, ठीक। चाहे वो एंटी अमेरिकन हो, चाहे वो एंटी एस्टेब्लिशमेंट हो, और उसको फिर मजहबी टच का तड़का हो, जहां पर उस फॉलोइंग, कल्ट फॉलोइंग को उस रखा हुआ है। पाकिस्तान की लोकल पॉलिटिकल पार्टीज जिनको वो चोर, डाकू और खराब ठीक। और गद्दार और बहुत कुछ कहता होता था, उनके साथ बैठकर बात करेंगे, वहां से उसको कितना फायदा मिलेगा? इतना पॉलिटिकल फायदा नहीं मिलता जितना फायदा उसको इस बात से मिलेगा कि यस, हम बैठे पाकिस्तान के लिए, जमहूरियत के लिए, हमने मुज़ाकरात किए, लेकिन मुज़ाकरात बिल्कुल हुकूमत ने ठीक। नाकाम बना दिए, हुए नहीं, ठीक। इसलिए हम अवाम में आ गए। तो मेरे ख्याल में ये उनको सूट नहीं कर, वो सिर्फ मुज़ाकरात फॉर द सेक ऑफ मुज़ाकरात चाहते थे, लेकिन अख्तियार अदरवाइज वली खान हुकूमत से साहब, लेने के लिए आप थोड़ा सा पीटीआई जाहिर सी बात है कि अब हुकूमत का हिस्सा हैं और बाखबर भी रहते हैं। एक मामला जहां पर वही पीटीआई जिसको भी आपने डिफाइन किया, उसने अल्टीमेटली हुकूमत को पार्लियामेंट हाउस में अकामोडेट किया है। गुज़श्ते रोज़ हमारे प्रोग्राम में पीटीआई के सीनियर रहनुमा थे सेनेटर हुमायूं मोहम्मद साहब, चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के इंतखाब के मामले पर उन्होंने कहा कि हमने हुकूमत को अकामोडेट किया है। जो उम्मीदवार जिसके ऊपर आपका एतमाद था उन्होंने उसी को पिच कराया, खान साहब को भी राज़ी किया और वो चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी बन गए। लेकिन उसके साथ अगर आपकी मालूमात के मुताबिक अब ये तय है कि जुडिशल कमीशन नहीं बनेगा या कोई आसार मौजूद हैं आपकी इंफॉर्मेशन के मुताबिक या आपकी असेसमेंट के मुताबिक, और अगर जुडिशल कमीशन नहीं बनना और मुज़ाकरात यहीं किसी स्टेज पे जाके ख़त्म हो जाते हैं 28 के बाद, 31 की डेडलाइन है, सिविल नाफरमानी की थ्रेट पहले से मौजूद है, तो हुकूमत को कोई फिक्र नहीं है? देखें, सबसे पहले तो सेनेटर हुमायूं साहब ने जो बात की है ना, उनका बहुत बड़ा शुक्रिया कि उन्होंने हमें अकोमोडेट किया है। लेकिन ये शुक्रिया हम और ज्यादा अच्छे तरीके से अदा कर सकते हैं कि अगर यही जो अकोमोडेशन उन्होंने यहाँ पे की है, हम उनको इससे ज्यादा अकोमोडेट कर लेते हैं, वो खैबर पख्तूनख्वा में यहाँ की असेंबली में जो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की चेयरमैनशिप है वो अपोजिशन लीडर को दे दें, वो अपोजिशन के किसी बंदे को दे दें। बात तो सारी ये है कि ये जो 1 साल से लगभग ये पीएसी की चेयरमैनशिप ये लटकी हुई थी, उसकी जी। वजह ये थी कि मुनासिब नाम नहीं दे रहे थे। और खैबर पख्तूनख्वा में यहाँ पर तो ये कहते हैं ना इस्लाम में कि ये बिल्कुल ठीक है। ज़रा प्रॉब्लम है आपके सिग्नल का, शायद इशू में आपकी तरफ वापस जी, आता हूँ। अब क्लास साहब, अभी इख्तियार वली खान साहब की भी गुफ्तगू सुनी, अगरचे के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जुडिशल कमीशन के ऊपर मुकर्रर वक्त से पहले कन्फर्मेशन ना मिलने के बावजूद हुकूमत को पार्लियामेंट के अफेयर्स के अंदर अकोमोडेट किया और वो मान रहे हैं इस बात को, पब्लिकली कह रहे हैं। उस हुकूमत को जिसके वजूद को मानने को तैयार नहीं थे, अब उसको अकोमोडेट कर रहे हैं। अगर हुकूमत को ये पॉजिटिव सिग्नल मिला है और अब वो पीटीआई पॉइंट ऑफ नो रिटर्न के ऊपर है कि नहीं 28 से पहले हमें बताएं कि जुडिशल कमीशन बनेगा या नहीं, फिर मुज़ाकरात आगे बढ़ेंगे। अब थोड़ा सा एक पॉजिटिव जेस्चर शो किया है, फिर जुनैद अकबर साहब को उन्होंने केपी का सदर भी बना दिया, एक पॉजिटिव अप्रोच रखते हैं, सियासी लिहाज से भी एक बड़ी मतवाजन शख्सियत हैं। तो कहीं आपको फील होता है कि हुकूमत आने वाले दिनों में कहें चलें ये मुतालबा किसी न किसी सूरत में आपका पूरा कर ही देते हैं अगर बातचीत को आगे बढ़ाना है, या आपके मुताबिक इरफान सिद्दीकी साहब की जो स्टेटमेंट है उसके अंदर गुंजाइश नहीं है कमीशन बनाने की? मेरा नहीं ख्याल है कि ये कोई एक दूसरे को ये सिर्फ अगर उसके लिए बयानबाजी कर रहे हैं, स्टेटमेंट्स दे रहे हैं या इन्होंने अपने मुज़ाकरात कर रहे हैं ताकि ये मीडिया कुछ और लोग वो जो कहते हैं ये बातचीत क्यों नहीं करते, दबाव आता है मुख्तलिफ क्वार्टर से। तो अदरवाइज़ ये दोनों जैसे पहले कई दफ़ा मैं मतलब अपनी बात को रिपीट करूँगा कि मतलब पहले दिन से सीरियस नहीं थे नंबर एक। दूसरी बात है ये कहना मेमन साहब का, हुमायूं साहब का, डॉक्टर साहब बड़े अच्छे आदमी हैं कि हमने अकोमोडेट किया है हुकूमत को। मतलब मुझे ये बात समझ नहीं आ रही, वो भाई आपका एमएनए है, आपकी पार्टी का है, 2013 से मेरा ख्याल शायद वो एमएनए है, आपके इलेक्शन जीत कर आते हैं, अभी आपने उनको सूबाई सदर बना दी। क्या वो हुकूमत के बंदे थे? मतलब जुनैद साहब जो हैं क्या हुकूमती पार्टी के एमएनए थे? उनको आपने वोट डलवा के या उन पर कंसेंसस करवा के आपने पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का चेयरमैन बना दिया है और आपका ख्याल है हमने हुकूमत को सपोर्ट किया, फेवर किया? नंबर वन, मतलब ये बात मुझे नहीं हजम हो रही। कहते हैं कि हमने एक ग्लेडिएटर को, उमर अयूब साहब को पीछे किया है और एक सॉफ्ट मिजाज नरम खूब बंदे को हमने चेयरमैन पीएससी बनने के लिए इत्तेफाक किया। चीज़ सवाल ये है कि फिर आप
डाउट्स वो क्रिएट कर रहे हैं जुनैद अकबर साहब पे। ठीक, जब आप ये बात कहते हैं जी कि हमने ये हुकूमत को हमने फेवर किया, सपोर्ट किया, तो आप ये कहना चाह रहे हैं कि क्या अंदर खाते कोई बैक डोर चैनल्स के ज़रिए वो उनके साथ इन टच हैं, वो एस्टेब्लिशमेंट के बंदे हैं, क्या वो हुकूमत के बंदे हैं? ये जहन में रखें कि इवन PSC की ये जो कमेटी है, जितनी मैंने लास्ट टाइम आपको इसकी इंपॉर्टेंस बताई थी, इवन एस्टेब्लिशमेंट की कंसल्टेशन भी इसमें शामिल होगी। ये सिर्फली ये कोई शहबाज शरीफ साहब का फैसला नहीं है, ये स्पीकर का फैसला नहीं है, ये बड़ी अहम कमेटी है। यहाँ पे पूरा मतलब 1 साल जो जैसे इख्तियार वली साहब कह रहे थे, 1 साल तक अगर इसको किसी को चेयरमैन नहीं बनाया गया, रखा गया है, इसको हमेशा पॉलिटिकल ब्राइब के तौर पर यूज़ किया जाता है पब्लिक अकाउंट्स कमेटी को। और ये कुछ जैसे मैंने कहा रिवायत है, ये कानून नहीं है कि आपने अपोजिशन के बंदे को बनाना है। और बनाने को अगर अपोजिशन का बंदा इन्होंने बनाना था तो मौलाना फजल रहमान साहब से भी लिया, आप कोई बंदा ले सकते थे, उनको अप्लाइज कर सकते हैं। नूर आलम खान साहब पहले भी रहे हैं, बड़े दबंग किस्म के, वो PSC चेयरमैन रहे हैं। ये कुछ और कोई बिल्कुल ठीक। इख्तियार वली खान साहब, आप भी बड़ी सियासी बसीरत रखते हैं, खैबर पख्तूनख्वा में वेल कनेक्टेड भी हैं, बाखबर रहते हैं, थोड़ा सा हमें बताइएगा, जुनैद अकबर साहब की चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का मामला भी समझ आ गया, फिर अचानक जो सरप्राइज़ मिला अली मीन गंडापुर से, वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा हैं, उनसे KP की सदारतशिप भी ले ली गई। अब कुछ इतलात ये भी आ रही हैं कि अगले मरले के अंदर शायद वो वज़ीर आला के ओहदे पर भी ना रहें अली मीन गंडापुर, चूँकि अब थोड़ी सी डायरेक्शन चेंज हो रही है। तो वाकई बैक डोर से कुछ चीज़ें चल रही थी और उसका ये रिजल्ट है जुनैद अकबर का चेयरमैन PSC बनना, खैबर पख्तूनख्वा के अंदर पार्टी का सदर बनना। और ये ज़रूर बताइएगा, चूँकि आपके पास वक्त भी शायद कम है, कि क्या खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला भी तब्दील हो सकते हैं? अच्छा, ये देखिए, पहले तो पार्टी का सदर चेंज करना ये टोटली इंटरनल मैटर ऑफ PTI। ठीक, जहां तक जुनैद अकबर की बात है तो मैं बहुत इस बारे में क्लियर हूं कि जुनैद अकबर इज अ सॉफ्ट इमेज ऑफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। और जहां तक अली अमीन की बात है तो उनकी सूबाई सदारत जो थी वो काफी अरसा से मुतनाज़िया चली आ रही थी। एंड सेकेंडली उनकी CMशिप जो है तो उस पर भी बहुत ज्यादा क्वेश्चन मार्क्स हैं। उनकी जो CMशिप्स है उसके दुश्मन भी बड़े हैं अपनी पार्टी में, उसके मुखालिफ भी बहुत हैं। आतिफ खान का ग्रुप हो गया, इवन असद कैसर साहब हो गए, ये जो अपने हैं साबिक गवर्नर साहब, ये हो गए। तो इन लोगों को ये जो है तो ये वारा नहीं खाता था, ये जो अली अमीन गंडापुर साहब हैं। तो इनकी आपस में रिफ्ट बहुत ज्यादा है। तो मेरे ख्याल में जुनैद अकबर की खुद अपनी ये क्वालिटी है कि वो ही इज अ सॉफ्ट इमेज ऑफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। और मेरे ख्याल में मैं इसको इस तरह एनालाइज करता हूँ कि इमरान खान को शायद ये बात हो गई है, उनको समझ आ गई है कि जो गंडासे वाला स्टाइल है, जो मुस्तफ़ा कुरैशी वाला स्टाइल है या बदर मुनीर वाला स्टाइल है, उससे बात नहीं बन रही। और आपको पता है कि इमरान खान बड़ी जल्दी कार्ड्स प्ले करने वाले हैं। वो लॉन्ग टर्म जो है उनकी ना कोई पॉलिसी होती है लॉन्ग टर्म, ना उनका कोई प्लान होता है। वो शॉर्ट टर्म गेम खेलते हैं वो, और वही 6 बालों वाला ओवर होता है, 6 गेंदों वाला, और उसी में मैच का वो फैसला करते हैं। तो मुझे लगता है कि वो एक हार्ड इमेज जो है वो इस्तेमाल करने के बाद कार्ड, अब वो सॉफ्ट इमेज का कार्ड जो है वो इस्तेमाल करने के लिए आ गया है। और वो बंदा जो कहता होता था ना कि डटा हुआ है और पता नहीं क्या है, तो वो मेरे ख्याल में उसके लिए, उसकी शिकस्त के लिए मैं टॉन्ट तो नहीं करना चाहता, लेकिन इस लेवल पर आ गया है कि जिसको चोर और डाकू कहते थे, जिनकी हुकूमत को तस्लीम नहीं करते थे, जिनका वो मैंडेट नहीं मानते थे, अब उनके साथ बैठने के लिए भी तैयार हैं, चाय समोसे और पकोड़े भी साथ खाते हैं। बिल्कुल ठीक है, इट्स अ गुड चेंज। बिल्कुल ठीक, आपने वक्त दिया, आपका बहुत शुक्रिया। पर नाज़रीन, एक ब्रेक लेंगे और ब्रेक पर जाने से पहले आपको ज़रूर बताऊं कि अमरीकी नशरियाती इदारा ये क्लेम कर रहा है कि कांग्रेस के जिन अरकान से उनकी मुलाकात हुई है वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की, वो ये मुतालबा कर रहे हैं कि बानी PTI को रिहा किया जाए, और कुछ ने दोबारा से ट्वीट करने का सिलसिला भी शुरू किया है। क्या ये मामला भी आने वाले दिनों में जो हुकूमत की जो मौजूदा स्ट्रेटजी है उसके ऊपर असरअंदाज होगा या नहीं? और इसके साथ साथ ब्रेक के बाद ये ज़रूर बात करेंगे कि पाकिस्तान की सियासी तारीख इंतकामी सियासत के साथ भरी पड़ी है। क्या ये इंतकामी सियासत, इंतकामी अप्रोच का सिलसिला आने वाले दिनों में ख़त्म हो पाएगा? क्या ताकतवर कमज़ोर के साथ बेहतर बर्ताव का सिलसिला शुरू कर सकेगा माजी को सब कुछ भुलाते हुए? ये कब मुमकिन हो सकता है, कैसे मुमकिन हो सकता है, और दुनिया किन मुल्कों में ऐसा हुआ भी है? इसके ऊपर बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। स्टे विद अस।
ویلکم بیک ناظرین. اگرچہ کہ حکومت اور پاکستان تحریک انصاف کے مین مذاکرات کے ذریعے سے جوڈیشل کمیشن بنانے کے اوپر ایک تنازع جاری ہے اور 28 کو ابھی طے ہوگا کہ کیا پی ٹی آئی اس مذاکراتی عمل کا دوبارہ حصہ بنتی ہے یا نہیں. کلاس صاحب، اس وقت صورتحال اگرچہ کہ تھوڑے سے پازیٹیو انڈیکیشنز تو آنا شروع ہوئے ہیں، جس طرح کہ چیئرمین پی ایس سی کا معاملہ ہے اور حکومت کو بھی فیل ہو رہا ہے کہ پی ٹی آئی نے سافٹ امیج اپنا بنانے کے اوپر کام شروع کر دی، تو ڈیفینیٹلی بیک ڈور کچھ نہ کچھ ایفرٹس ہو رہی ہیں. لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ پاکستان کی تاریخ یہ ہے کہ جو ایک اقتدار میں ہے اس نے اپنے اپوزیشن کو یا اپنی حریف کو کیسز بنائے، کچھ کیسز غلط بنے، کچھ درست بنے، جیلیں ہوئیں، ان کو عدالتوں میں رگیدا. ہر سیاسی جماعت اس پروسیس سے گزری ہے. عمران خان صاحب آئے، وہ بھی اسی پروسیس کا بنے، انہوں نے بھی اپنا حساب پورا کیا. لیکن اب وہ اپوزیشن میں گئے ہیں تو کچھ کیسز درست ہیں اور کچھ کیسز شاید پھر وہ کہتے ہیں کہ جب مشکل وقت آیا تو بہت سی نئی چیزیں بھی بن جاتی ہیں. وہ بھی اب اس وقت اسی پروسیس سے گزر رہے ہیں اور کافی وقت انہوں نے یہ گزار بھی لی اس پروسیس کے اندر. تو جس سٹیج پہ ہم کھڑے ہوئے ہیں، اگر سافٹ ونج بن سکتا ہے تو مذاکراتی عمل تو نہیں لگتا کہ یہ چیزیں کہ آگے بڑھیں. تو کوئی ایسا کمیشن، ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن بنا کے جو ماضی کے گلے شکوے ہیں وہ بھی دور ہوں اور آگے چلنا کیسے ہے یہ بن سکے. دنیا کے اندر تو ایسی مثالیں موجود ہیں، تو یہاں پہ کچھ آؤٹ آف دا باکس جا کے کوئی انیشیٹو نہیں لیا جا سکتا؟ یہ بھٹی صاحب، یہ بات آپ پہلی دفعہ نہیں کہہ رہے. دو تین چیزیں ہیں. ٹھیک. ایک تو یہ ہے کہ ان لوگوں کو یہ سوٹ نہیں کرتا ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن. ان کی دکانداری چلتی اسی پہ، پھڈے پہ چلے گی، لڑائی پہ چلے گی، یہ جھگڑے پہ چلے گی. یہ کون سا 9 to 5 جاب کرتے ہیں؟ ان کا کاروبار پہ نہیں چل سکتی سر. نہیں چل سکتی نا. میں آپ کو بھی ایکسپلین کرتا ہوں. مطلب اگر یہ سارے اکٹھے ہو جائیں، بینظیر بھٹو نہیں، سارے یہاں پہ زرداری صاحب، نواز شریف، عمران خان صاحب، تینوں حکومت میں اکٹھے ہو جائیں، جو ہمارے یہاں بڑا ایک طرح کا سلوگن ہے جی قومی حکومت بنا لیں، اکٹھے ہو جائیں، ملک کے مسائل ہیں. یہ مسائل ملک کے ہو سکتے ہیں، لوگوں کے ہو سکتے ہیں، ان تینوں چاروں کے نہیں ہیں. ان کا تینوں چاروں کی جو ان کے سروائیول ہے، ان کی سیاسی سروائیول، حکومت کرنے کی، پاور میں آنے کی، وہ پھڈے پہ ہے. تنخواہیں بڑھانے پر تینوں متفق ہو گئے، ہر شے پہ متفق. جہاں پہ اپنے ذاتی فائدے ہوں گے یہ متفق ہوتے جائیں گے پرسنل پہ. ان کو پولیٹیکلی طور پر سوٹ نہیں کرتا. عمران خان صاحب کو کہاں سوٹ کرتے اپنے 6 بندے حکومت میں ڈال دے. یہاں پہ پیسہ انوالو ہے. لیکن یہاں سارے کہتے ہیں ہم سب پوتر ہیں، کرپشن کا وہ کہتے تو کیس ہے ہی نہیں. 190 ملین پاؤنڈ کے کیس کو بھی، جس کے وائٹ کلر کرائم میں ڈاکومنٹری ایویڈنس موجود ہے، کوئی ماننے کو تیار نہیں. اس میں ظلم ہمارے یہاں پتہ کیا ہوا، کیوں نہیں ماننے کو تیار. مگر ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن کیا ہے؟ میں نے جو کھایا وہ میرا، جو آپ نے کھایا آپ کا، جو انہوں نے کھایا ان کا. ایک دوسرے کو معاف کر دیں، نئے سرے سے کھاتے کھول لیتے ہیں، مطلب نئے بنا لیتے ہیں. ان سے پوچھنا جانا چاہیے کہ جو بھی آپ پہ کیسز بنے ہیں، یہ جو کہتے ہیں ہم پہ کیسز اس میں تھے، جو زیادتی ہوئی ہے وہ ہمارے انسٹیٹیوشن تھے اکاؤنٹیبلٹی کو، جس کو کبھی بھی انڈیپینڈنٹ وہ نہیں رہے. ان پہ تمام ایک پولیٹیکل چھاپ لگی. نیب بنا تھا، نیب جناب مشرف کے منہ ان کا ٹول بن گیا. اس نے جناب مشرف کے جو مخالفین تھے سیاسی، ان پہ کیسز بنا کے ان کو جیلوں میں ڈالا. جو جناب مشرف کے ساتھ مل کے اٹھا کے ان کو وزیر بنا کے کلین چٹ دی. اس سے آپ کا اکاؤنٹیبلٹی پروسیس متاثر ہوا. لوگوں کے ذہنوں میں یہ بیٹھ گیا کہ وہ لوگ جو حکومت کے ساتھ مل جاتے ہیں وہ ٹھیک ہو جاتے ہیں، جو نہیں ملتے ان کو جیلوں میں ڈال دیتے. جیسے جاوید ہاشمی صاحب رہے، یوسف رضا گیلانی صاحب رہے، لمبی لسٹ ہے. بالکل ٹھیک. اچھا، انور سیف اللہ رہے، اور بھی بڑے لوگ تھے جن کو سزائیں دی گئی تھی، جو ان کی کنگز پارٹی میں شامل نہیں ہوئے تھے. اس کے بعد یہ کنٹینیویشن رہی ہے. نیب جو ہے ایک مطلب ہر دور میں ہر حکومت کا ایک پولیٹیکل ٹول رہا ہے. لہٰذا جتنے اصلی نسلی کیسز ہوں گے لوگ یقین نہیں کرتے. ابھی نواز شریف صاحب کو دیکھیں، ان پہ سزائیں ہوئی نا، ان کو پاناما کیسز میں اسی نیب نے کروائی. جی بالکل. اگر اس وقت جو اسٹیبلشمنٹ تھی وہ چاہتی تھی نواز شریف صاحب کو سزا ہو، جو نواز شریف صاحب کا ماننا ہے. جب وہ اسٹیبلشمنٹ چینج آئی، نئی اسٹیبلشمنٹ آئی، پھر اسی نیب نے کہا کہ ہمارے پاس ثبوت نہیں ہے. اسی نیب نے، اس میں کوئی افسر چینج نہیں ہوئے تھے، وہی لوگ بیٹھے تھے، وہی پراسیکیوٹر بیٹھے تھے، وہی افسران بیٹھے تھے. انہوں نے جا کے عدالتوں میں کہا جناب کہ نہیں جناب نواز شریف صاحب تو بے قصور ہیں. 3 سال پہلے کہہ رہے تھے کہ یہ سزا بہار ہیں، ان کو 14 سال سزائیں دیں، ان کو تاعمر آپ نے وہ کروایا، نااہل کروایا. ان کے آپ نے ان کو پروکلیم، ان کو افنڈر جاری کروایا، اشتہاری ملزم بنا دیا، دنیا بھر میں اشتہار نکال دیے. اور سال بعد آتے ہیں ایئرپورٹ پہ بیٹھ کے آپ ان پہ جو بایو میٹرک جو ہے نا وہ بھی ایئرپورٹ پہ ہو رہی ہے. تو لوگوں کا ٹرسٹ جو ہے اس سے ختم ہوا ہے. ہر بندہ کہتا ہے میرے اوپر پولیٹیکل کیس ہے. عمران خان صاحب سے پوچھیں بھی آپ نے گھڑیاں بیچی، آپ نے ان سے ملک ریاض سے آپ نے وہ لے لیے، پیسے لے لیے، آپ نے آپ کے مسجد نے ان سے زمینیں لے لی، آپ نے ڈونیشن لے لی. دنیا بھر میں جو آپ کو تحفے تحائف ملا آپ نے کہا جی میرے ہیں. آپ کون ہوتے پوچھتے والے؟ پھر پوچھتے ہیں جی ہم نے کون سی کرپشن. ان کے نزدیک کرپشن ہی نہیں ہے. ان کا فالوور بھی کہتا ہے، نواز شریف صاحب کا فالوور بھی کہتا ہے جی میاں صاحب دے پیسے سن. اگر انہوں نے کوئی لندن ہند سندھ میں ان جدادیں خرید لیں، آپ کون ہوتے ہیں؟ زرداری صاحب کے فالوور سے پوچھیں، $60 ملین کی منی لانڈرنگ ہوئی تھی جنیوا میں، جو ان پہ کیسز بنے تھے جس کی وجہ سے گیلانی صاحب برطرف ہوئے تھے. وہ کہتے ہیں جی ان کا پیسے آپ کون ہوتے ہیں؟ وہ تو ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے دماد ہیں. ان پہ ان کی زمینوں میں سے 5 ٹرینیں نہیں، کوئی 10-15 تو اس میں سے اسٹیشن گزرتے ہیں.
खान साहब के पूछें, वो तो कहते किसी की शर्ट पे वो साइन कर दें, वो बात वो 28-30 करोड़ रुपए के बिक जाते। खान साहब को घड़ी बेचने की क्या जरूरत है? जब इस मुल्क में अपनी अपनी पसंद के लुटेरे आपने चुन लिए हैं, बिल्कुल ठीक, और हर एक का दिफा आपके पास मौजूद है, जी। हर कोई कहता है जी मेरे खिलाफ पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन हो रही है, तो ये किसने की? आप और हमने की है। नो। तो फिर ना करते भी नवाज शरीफ साहब उस पे मतलब आसिफ जरदारी पे वो जो चलें। मनी लॉन्ड्रिंग वाला केस ना बनाते, बेनजीर भुट्टो पे जनीवा वाला केस जो था उसका नेकलेस का उन्होंने बनाया, इमरान खान साहब ने इन्होंने इसको जरदारी को नवाज शरीफ को जेलों में डाला, अब जो उस मौजूदा एस्टेब्लिशमेंट थी इन्होंने उनको डाल दिया। तो भाई साहब आप एक दूसरे को डालते रहें जेलों में। अगर पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन है तो आप तीनों चारों कर रहे तो करते रहो। और इतने आपके अच्छे बादशाह फॉलोअर्स हैं जी कि कोई भी आपको कसूरवार नहीं मानता। एक ही लफ्ज है कि पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन हो रही है भाई। आप लोग इनोसेंट है, मुजरिम जो है पूरी कौम है जो आपके कौम पीछे पूरी लगी हुई मुजरे है। है। खमियाजा इस कौम, मुल्क और कौम को बर्दाश्त करना पड़ता है। खमियाजा इस कौम, मुल्क और कौम को पड़ता है। लेकिन हालात जैसे भी हैं और अगर मिल बैठ कर मामला का हल नहीं करने तो फिर इसका मतलब है कि इंतकामी कार्रवाइयाँ, एक दूसरे के ऊपर इल्ज़ामात, मामला यूं ही चलेंगे और ये कंपनी भी यूं ही चलेगी। नाज़रीन यहाँ पर एक ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद आपको बताएंगे कि वफाकी हुकूमत ने इत्तलात व नशियात के कौन से 8 मनसूबों के ऊपर 2.5 अरब रुपये खर्च करने का फैसला किया और उसके मकसद क्या है, इसकी तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। वफाकी हुकूमत ने वज़ारत इत्तलात व नशियात के मातहत कुछ इदारों की रिवैम्पिंग और उनको बेहतर बनाने के लिए और कुछ नए मनसूबे शुरू करने के लिए 2 अरब 40 करोड़ रुपए की टेक्निकल सप्लीमेंट ग्रांट के ज़रिए से ये फ़ंड जारी करने की मंजूरी दी है। सरकारी दस्तावेज़ के अंदर क्लास साहब एक बड़ी इंटरेस्टिंग कहानी भी है, जिसके अंदर पाकिस्तान टेलीविज़न कॉरपोरेशन, जिसके मुख्तलिफ लोग राब्ते में भी रहते हैं और वहाँ पर उसकी स्क्रीन बहुत बेहतर हुई है, उसकी प्रोग्रामिंग को बहुत बेहतर किया गया है, लेकिन वहाँ पे जो स्टाफ है उनकी तनख्वाहों का बहुत बुरी सूरत हाल है, चूँकि वहाँ पर कहा जा रहा है कि वहाँ पर माली बहरान जारी है और वो स्टाफ बिलखसूस ड्राइवर है, लो ग्रेड के जो क्लरिकल स्टाफ है, उनको भी 20-25 महीने की तारीख तक तनख्वाह नहीं मिलती। बड़ी मुश्किल सूरत से दो चार हैं। उसी पीटीवी के लिए, उसकी पीटीवी को रिवैम्प करने के लिए 80 करोड़ 58 लाख रुपए के खर्च करने की मंजूरी दी गई है कि उसका एक प्लान बनाया गया, उसके ऊपर वो खर्च करेंगे। उसके साथ 1 अरब 12 करोड़ 76 लाख रुपए नेशनल इंफॉर्मेशन मीडिया आर्काइवल रेपोजिटरी, एक जिसे हम हमारे यहाँ एक आर्काइव कहते हैं, स्टोरेज एक उन्होंने बनानी है, उसके ऊपर खर्च होंगे। उसके साथ एक थिंक टैंक बनाना है, एस्टेब्लिशमेंट नेशनल कमीशन स्ट्रेटजिक यूनिट, 3 करोड़ पे जारी करने की मंजूरी दी गई है। सिटीजन कोलैबोरेशन फैसिलिटेशन सेंटर 5 करोड़ पे जारी होंगे। डिजिटल एडवर्टीजमेंट वेरिफिकेशन सिस्टम, इस वक्त वफाकी हुकूमत बहुत ज़्यादा स्पेंडिंग करी है डिजिटल एडवर्टीजमेंट के ऊपर ही, उसको वेरीफाई करना है, उसके लिए एक सिस्टम ला रहे हैं। 3 करोड़ 69 लाख रुपए जारी करने की मंजूरी दी गई है टेक्निकल सप्लीमेंट ग्रांट के जरिए से। उसके बाद डेवलपमेंट एंड स्ट्रेंथनिंग ऑफ OPR 2 करोड़ पे, और उसके साथ एक बड़ी जो खतीर रकम खर्च होनी है वो एस्टेब्लिशमेंट ऑफ डेडिकेटेड PID मीडिया सेल 10 करोड़ पे, और उसके साथ साथ सेंट्रल मॉनिटरिंग यूनिट 29 करोड़ 14 लाख रुपए इस पे खर्च होंगे। और इससे पहले की वजारत इत्तलात व नशियात के मातहत कि रिसेंटली एक सेटअप बनाया गया है जिसके अंदर रियासत के खिलाफ चलने वाला जो बयानिया है उसका काउंटर नैरेटिव पेश करने के लिए 38 करोड़ रुपए भी रिसेंटली जारी किए गए हैं। तो हुकूमत काफ़ी फोकस कर रही है इत्तलात व नशियात के शोबे के ऊपर, इसको बेहतर बनाया जाए, और हुकूमत को काफ़ी चैलेंजिंग सूरत हाल का भी सामना है। लेकिन खतीर रकम तो खर्च हो रही है, लेकिन वो जो काउंटर नैरेटिव है वो उस तरीके से इफेक्टिवली सामने नहीं आ पा रहा है। उसके अंदर इंटरनेट के भी मसाइल हैं और उस तरीके से बड़ी कामयाबी नहीं हो पाती। कहा जाता है कि जो अपोजिशन जमात है उसकी इसके अंदर बड़ी स्पेशलिटी है, बड़ी तगड़ी है, हमें अभी टाइम लगेगा। ये जो सारे इन्होंने इनिशिएटिव्स लिए हैं, आप इनको किस निगाह से देखते हैं? और स्पेशली जो PTV का जो माली बहरान है, अगरचे कि हमारे बिजली के बिलों से भी उनको महाना और सालाना एक खतीर रकम इकट्ठी होती है, अरबों रुपए, तो PTV की सूरत हाल भी इससे बेहतर हो सकेगी और बाकी जो मनसूबे इससे किस हद तक इत्तलात व नशियात का शोबा बेहतर हो पाएगा? बड़ी इंटरेस्टिंग और अहम स्टोरी है जो आप हर दफ़ा अपने शो में कोई ना कोई निकाल के आते हैं। मुझे याद 2-3 दिन पहले यहाँ पे ना पार्लियामेंट में सहाफ़ी ने रिकॉर्ड किया था जो नया पीका लॉ में जो चेंजेस किए हैं, तो उस वक्त ये इंफॉर्मेशन मिनिस्टर जो अताउल्लाह तारर साहब, तो ये वहाँ तशरीफ़ लाए सहाफ़ियों से बातचीत करने के लिए, तो मैं भी वहाँ पे मौजूद था। तो इन्होंने जो गुफ्तगू की है उसमें इन्होंने तस्लीम किया कि PTV को इस वक्त एक शदीद माली बुरान का सामना है, ठीक, और उन्होंने कहा तनख्वाहें देने का भी मसला है। अभी उन्होंने कहा हमने क्लियर की, अभी हमने क्लियर की हैं कोई तनख्वाहें जो हैं अभी सारी, मुझे समझ नहीं आ रही। और हमने कई दफ़ा क्वेश्चन आवर भी आया वहाँ पे कमेटी में सारी, वहाँ पे कौमी असम्बली में और सेनेट में भी। मैं अगर गलत नहीं कह रहा, जो फिगर मैंने पढ़ा था, मुझे अगर सही याद है, एंड प्लीज़ करेक्ट मी इफ आई एम रॉन्ग, 8 बिलियन रुपीज़ महाना आपको मिलता है। बिल्कुल दुरुस्त, सालाना है या महाना है, मेरा ख्याल है ये इस तरह की आपको अमाउंट मिलती है यहाँ से।
میں اس پہ مجھے اس پہ ہے تھوڑی سی جو صرف بجلی کے بلوں کے ذریعے ملتی ہے، جو عوام دے رہے باقی ہیں، ٹیکس دے رہے ایڈورٹیزمنٹ ہیں، الگ ہے، وہ چھوڑ دیں، ایڈورٹائزمنٹ علیحدہ مل رہی ہے جو صرف وہاں سے ملے 8 بلین روپیز کے قریب آپ کو وہاں سے آپ کو پیسہ آ رہا ہے ایک چینل نیا کھڑا کرنے میں. تقریباً آپ بھی چینلز میں کام کیا، ہم بھی کرتے، بہت بڑی اماؤنٹ ہوگی تو 1 بلین کی ہوگی. آپ اس اماؤنٹ میں 8-9 آپ نئے چینل کھڑے کر سکتے تھے جو پیسہ ہے. اب پتہ چل رہے ہیں ہمارے پاس تنخواہوں کے پیسے بھی نہیں ہیں یا ہم نہیں دے پا رہے. سو مجھے سمجھ نہیں آ رہی، لوگ جو بل دے رہے ہیں وہ تو مطلب ایک دن بل نہ دیں تو اگلے دن جا کے میٹر کٹ جاتا ہے سر لوگوں کا. بالکل بہت سے لوگوں کی آپ سفارش کر رہے ہوتے ہیں میٹر ان کے لگوا رہے ہوتے اچھا پھر جب بل جمع کرا دیتے ہیں اس کے بعد میٹر نہیں لگتا، وہ ایک الگ جان جوکھوں کا کام ہے. وہ 3-4 ہزار روپے وہ تو ان کو دینا پڑتا ہے. سو پیسہ تو آپ لے رہے ہیں، وہاں سے آ رہا ہے، آپ کو تو مل رہا ہے. لوگ کہاں سے چیخیں ماریں، روئیں پٹیں، بجلی کا 60 روپے کا پر یونٹ ہے، وہ جو کوئی کرے. آپ کو جو 35-50 روپے ہے آپ کو تو مل رہا ہے. تو ان سے سر پوچھنا چاہیے وہ پیسہ کدھر جا رہا ہے. آپ کو جو حکومتوں کے پاس جا رہے ہیں اور سپلیمنٹری گرانٹس لے رہے ہیں، جو میرے لیے تھوڑی سی اٹس اے میٹر. آپ کو ابھی تک کیا فنانسی طور پر انڈیپینڈنٹ نہیں ہوئے؟ اتنا آپ نے سٹاف رکھ لیا ہے، لوگ رکھ لیے ہیں کہ تنخواہیں ان کی پوری نہیں ہو رہی. تو اتنا پی ٹی وی کو جس طریقے کا انہوں نے ہم نے ماضی میں بھی دیکھا ہے یوز اور ابیوز کیا گیا ہے، تو میرے لیے یہ بڑا حیران کن ہے کہ مان لیا چیزیں ضروری ہوگی لیکن آپ کے اپنے مطلب وہ ریونیو سے جنریٹ نہیں کر پا رہے، لوگوں سے پیسے لے رہے ہیں، بجلی کے بلوں سے لے رہے ہیں اور لوگ بجلیوں کے بل دے دے چیخیں مار رہے ہیں. بالکل 60-70 آپ نے تو کئی اس پہ سٹوریز. جی بالکل ایسا ہے. چلے ہم فائنینشیل تو مطلب آپ کا مینجمنٹ ہے نہیں وہاں. جی بالکل ایسا ہے. تو فائنینشیل مینجمنٹ اگر آپ نے بہتر کرنی تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ایک تگڑا اور ایک پروفیشنل بورڈ آف ڈائریکٹر طور پر ڈیفینیٹلی ہونا چاہیے، اور اس کے ساتھ ساتھ مستقل ایم ڈی جو کہ مارکیٹ سے آپ کو ایک ہائر کرنا چاہیے، جو کہ پی ٹی وی کو نہ صرف اس مالی بحران سے نکال سکے بلکہ اس کو دورے حاضر کے جدید تقاضوں کے مطابق بھی اس کو ہم آہنگ کرتے ہوئے پی ٹی وی کو ایک اس لیول پہ لے جا سکے جہاں پہ اس کو ایک سرکاری ادارے کو، سرکاری پاکستان ٹیلی ویژن کارپوریشن کو ہونا چاہیے. تو میرے خیال میں اس میں مستقل ایم ڈی بھی ایک بہت کلیدی کردار ادا کر سکتا ہے. اگلی سٹوری کی جانب بڑھتے ہیں. اخلاص صاحب، ایل این جی کا وہ معاملہ جس کے اوپر بہت آپ نے بھی بات کی، ہم نے بھی بات کی. شاہد خاقان نواسی صاحب جو کہ آج کل بہت سی سجیشنز بھی دیتے ہیں حکومت کو اور معاشی صورتحال بہتر بنانے کے حوالے سے، ان کے دور میں معاہدے ہوئے. ایک معاہدہ قطر کے بعد پرائیویٹ کمپنی سے بھی ہوا تھا، لانگ ٹرم ایک ایگریمنٹ جس میں گنور کمپنی بھی شامل تھی، ٹریڈر ہے بیسیکلی. اس کے ساتھ معاہدہ ہوا اور اس کے ساتھ معاہدے کو جس نے ایگزیکیوٹ کیا وزارت پیٹرولیم کی ماتحت کمپنی ہے پاکستان ایل این جی لمیٹڈ. اس وقت اس کے جو ایم ڈیز تھے اور سٹاف تھے، اب ریسنٹلی وہ ریٹائر ہو کے اور ان کو گھر بھیج دیا گیا. کچھ کہتے ہیں ریٹائر کیا، کچھ کہتے ہیں ان کو کہا جی کہ اب بس کریں، بہت ہو گیا، آپ جائیں. ان کو فارغ کیا گیا. اس دور کے اندر گنور کمپنی سے جہاں پہ ایل این جی ان سے پرکیور کی جا رہی تھی، وہاں پہ ان کو جو کیلکولیشن تھی پورٹ چارجز اور کچھ دیگر ہیڈز میں ان کو اضافی ادائیگیاں ہوتی رہیں، اور یہ ادائیگیاں تقریباً 3-3.5 سال ہوتی رہیں. پھر ایک دن پتہ چلا تو یہ تو کمپنی کئی ملین ڈالر اضافی لے چکی ہے. کسی نے اس کو پوائنٹ آؤٹ کیا، جب پوائنٹ آؤٹ کیا پھر دوڑیں لگ گئیں. پھر اس کو کمپنی کو کہا گیا کہ جو 3.5 سال میں آپ نے اضافی پیسے لیے جو تو کہ تقریباً 55 ملین ڈالر بن چکے تھے کہ واپس کریں. اس کمپنی نے کہا جی کہ ایسے کیسے ہوا کہ اب میں واپس کریں، میرا تو رائٹ تھا، آپ ہر ماہ ہر چیز کو انوائسز کو ویریفائی کرتے ہیں اور یہ کو گن پوائنٹ پہ تو ہم نے نہیں لیے. وہ نہ مانی. الٹیمیٹلی انٹرنیشنل کورٹ آف لندن کا دروازہ کھٹکھٹایا گیا، ایک بڑی تگڑی وکیلوں کی ٹیم گئی، ٹی اے ڈی اے بنے، وکیلوں کی فیسیں ادا کی گئیں، پاکستان کیس جیت گیا اللہ کر کے. اس کے ساتھ پی ایس او کے ساتھ بھی یہی ہوا، پی ایس او بھی کیس جیت گیا. الٹیمیٹلی معاملہ واپس آیا اور اس کے بعد ریکوری تھی، پھر اس کمپنی سے کچھ ایفرٹس کر کے وہ ریکوری بھی کر لی گئی. اب یہ جو رقم تھی ہر مہینے جو ان کو اضافی پیمنٹ ہو رہی تھی، اوگرا پرائس نوٹیفائی کرتا ہے، آر ایل این جی کی جو کسٹمر ہے اس کے اوپر پاس آن کر دی جاتی ہے. تو یہ رقم کمرشلز جو صارفین تھے، صنعتی صارفین تھے، ان کی جیبوں سے نکالی گئی تھی. اب جب یہ رقم واپس آ گئی اور اس کو واپس آئے ہوئے بھی کوئی 7-8 ماہ ہو چکے ہیں، تو اب اس پی ایل ایل کی ذمہ داری تھی کہ اوگرا کو دستک دی جاتی کہ جناب یہ وہ رقم ہے، اس کو آپ ایڈجسٹ کیجئے تاکہ ان صارفین سے جن سے اوور ریکوری ہوئی اور اس وقت کرٹیکل حالات بھی تھے تو ان کو تاکہ پرائس کے اندر کوئی ریلیف مل سکے. انہوں نے اس رقم کو، ان کے ایک ماسٹر مائنڈ سی ایف او تھے، انہوں نے کہا جی کہ یہ تو آپ کی انکم ہے، اس کو آپ انکم کے ہیڈ میں شو کر دیں تو بات ختم ہو جائے گی. اور یہ سلسلہ شروع ہو گیا. اوگرا کو وہاں بھنک پڑی کہ جناب وہ ایک فیصلہ ہوا تھا 25 ملین ڈالر ابھی تک ایڈجسٹمنٹ اس کی نہیں ہوئی، آر ایل این جی کی پرائس کو کم ہونا چاہیے تھا تاکہ جن کی جیبوں سے اربوں روپے اضافی نکلے ان کو کچھ نہ کچھ ریلیف ملے. انہوں نے نوٹس لیا، لیٹر لکھا، یہ مانے نہیں. ان کا سی ایف او اور ان کی جو باقی ٹیم تھی وہ بہت کانفیڈنٹ تھے نہیں جناب کہ اس کو ادھر ہی پارک ہونا چاہیے. الٹیمیٹلی اوگرا کے رول کے بعد انہوں نے سارے ڈاکومنٹس منگائے، کچھ ڈاکومنٹس ہمیں بھی موصول ہوئے، مان گئی پی ایل ایل کہ یس یہ رقم آر ایل جی صارفین سے اوور چارج ہوئی تھی، اب ان کو واپس جانے. اب وہ رقم واپس منتقل کی جا رہی ہے، لیکن یہ 8-9 ماہ لگ گئے ہیں
اور کوشش یہ تھی کہ اس رقم کو بطور انکم اس کمپنی کے اکاؤنٹ میں ایڈجسٹ کر لیا جائے اور ان صارفین کو یہ منتقلی واپس نہیں ہونی چاہیے. وہ جی 4-5 سال کے دوران اتنا بڑا $55 ملین کی کسی کی نالائکی تھی, نااہلی تھی, کسی سے کوئی کویسچن نہیں کیا گیا. سی ایف او کی ذمہ داری تھی, اس وقت کے ایم ڈی کی ذمہ داری تھی. ابھی ایم ڈی ہیں جی ایچ پی ایل کے مسعود نبی صاحب, ان کے پاس ایڈیشنل چارج ہے پی ایل ایل کمپنی کا بھی, اور وہ کوشش کر رہے ہیں کہ اس کمپنی کے معاملات کو سٹریم لائن کیا جائے, اگرچہ کہ ان کی اپنی کمپنی کے معاملات بھی ہیں, مصروفیت ہے, لیکن دوسری کمپنی کا مستقل پی ایل ایل کا ایم ڈی نہیں ہے. لیکن جنہوں نے اس ٹائم کے اندر اتنی بڑی نیگلیجنس کی کہ غیر ملکی کمپنی کو $55 ملین اضافی چلے گئے, پھر اللہ کر کے لندن میں لڑ جھگڑ کے ہم واپس آئے, اس کا بھی خمیازہ بھگتنا پڑا, نیشنل ایکسچیکر کے اوپر بوجھ پڑا ہوگا, وکیل ہائر کیے گئے, کورٹ کیس جا کے لڑے, اور اس کے بعد جب وہ رقم واپس آ گیا کوئی ایڈجسٹ کرنے کو تیار تھا. اگین ایک نیگلیجنس کہہ لیں, ایک اور الیجڈلی کرمنل ایکٹ ہے, تو کوئی پوچھ گچھ کرنے والا نہیں ہے جس سارے معاملے کی. بھٹی صاحب یہ بڑا مطلب آئی ایم شاکڈ, میں ایک لفظ اگر کوئی کہوں میں, ہم نے وہ کہتے رپورٹر جو ہے نا, آپ اور ہمارے جیسے اور بھی بہت سارے ہمارے دوست جو ہے نا, ہم خبریں کر کے اسکینڈل کر کے نا ہم بھی تھوڑے سے روتھلیس ہو جاتے ہیں. ہمیں بھی زیادہ بہت بڑی خبر ہے تو ہم تھوڑے سے ہوتے ہیں, ادروائز ہمارا بھی کسائی والا کام ہے کہ روزانہ آپ نے وہ ذبح کرنا ہے اور آپ کو خون دے کے کچھ نہیں ہوتا. عام آدمی تو بیچارہ اس کا دل شاید کانپ رہا ہوتا, ہمارا بھی یہ کچھ ہوتا ہے. لیکن ہر دفعہ کوئی ایسی خبر آ جاتی ہے جس پہ ہل کے رہ جاتے ہیں, ہم بھی شاک ہو جاتے ہیں. یہ انہی میں سے ایک اسکینڈل ہے جو آپ نے ابھی کیا ہے. ان سے ذرا پوچھ لیں, یہ کسی دکان پہ چلے جائیں, ایک $10 کی چیز لینی ہوگی نا, یہ 10 دکانیں پھریں گے. یہ ذرا ذہن میں رکھیں. انہیں یہ پتہ چل جائے گھر آ کے بھی کہ یار اس میں تو $2 زیادہ چارج کیا ہے, یہ اگلے دن اس کے پاس واپس جائیں گے, لڑ کے آئیں گے. مطلب یہ پیسہ آپ کو, یہ پاکستانی پیسے نہیں لگتا, یہ ڈالر آپ کو ڈالر نہیں لگتے. یہ آپ کو وہاں پہ اگین بینک آف امریکہ نے, سینٹرل بینک آف امریکہ نے کوئی ڈالر لگانے کی مشین دے دی ہے کہ یہاں سے جیسے پوری دنیا میں جو ہائی ٹیک ایجنسی وہ ہیں, ان کی کمپنیز ہیں, وہ کبھی اس میں چائنا میں انہوں نے اپنی فیکٹریز لگائی ہوئی ہیں یا بنگلہ دیش میں, تو کیا اسی طرح کا کوئی ہمیں انہوں نے سبلٹ کر دیا ہے اس نے بینک آف امریکہ نے کہ ڈالر یہ بنانے کا یا اس کو پروڈیوس کرنے کا ٹھیکہ پاکستان کو دے دیا, ہمارے پاس بڑے ڈالر ہیں. یار آپ خدا کا خوف دیکیں, $55 ملین جس ملک میں ڈالر ایسے پرنٹ ہوتے وہ بھی ایسی غیر ذمہ داری کے ساتھ مظاہرہ نہ کرے. پھر اس کے بعد آپ کو یہ احساس 4-5 سال نہیں ہوا, مطلب کہیں ان کا انٹرنل آڈٹ نہیں ہے, ان کا کیا ان کا ایکسٹرنل آڈٹ نہیں ہے. ایڈیٹر جناب پاکستان کہاں پہ ہیں, ان سے پوچھا جانا چاہیے. انٹرنل ان کے ایڈیٹرز ہوتے ہیں, ان سے پوچھا جانا چاہیے کہ بھائی صاحب پھر آپ نے ان کا جو بلز آپ کو دے رہے تھے, کوئی بلز آ رہے تھے, کیا ان کو پری آڈٹ کیا گیا, ویریفائی کیا گیا. اتنی بڑی فورسز بٹھائی ہوئی ہیں آپ کے پاس, اتنا سارا مطلب آپ کو تنخواہیں مل رہی ہیں, پرکس پریویلیج مل رہے ہیں. آپ نے $55 ملین ایک کمپنی کو دے دیا جو اس کو ڈیزرو نہیں کرتی تھی, اور بعد میں آپ نے کیس لڑ کے اسے واپس کرایا. ٹھیک ہے سر, مطلب آپ کا کیس جینون تھا نا کہ آپ نے عالمی بینک سے عالمی کورٹ سے جیتا. اب تک تو ہمارے خلاف ہی فیصلے ہو رہے تھے نا. بالکل ایسے. چلیں ایک اچھی خبر یہ ہے کہ کوئی فیصلہ ہمارے حق میں ہوا ہے, پیسے اب آ گئے ہیں. لیکن اب آپ کہتے ہیں جناب اس کو انکم شو کریں. آپ اتنے اچھے تھے تو اپنی انکم اٹھا کے آپ نے ایک اس کو کمپنی کو کیسے دے دی تھی. ان لوگوں کو تو اگر کوئی مطلب کوئی اس ملک میں قانون ہوتا, کوئی قاعدہ ہوتا, اور ابھی وہی لوگ چلا رہے ہیں اسی کمپنی کو جنہوں نے $55 ملین دیا ہے. ان میں سے 2 صاحب جا چکے ہیں اور باقی ٹیم نیچے موجود ہے. اچھا آپ کا کیا خیال ہے, میں جسٹ میں آسکنگ, آپ ان چیزوں کو کرتے ہیں, یہ بائی ڈیفالٹ ہے یا بائی ڈیزائن ہے؟ بائی ڈیزائن. مطلب آپ ملے ہوئے ہیں نا کہیں پہ, اب اتنے بچے ہیں کہ آپ $55 ملین یار, اس کو 5.5 کروڑ آپ کا ڈالر بنتا ہے, اس کو ذرا آپ $280 کے ساتھ اس کو ضرب دیں, بلینز آف روپیز کا آپ کا پیسہ بنتا ہے. بالکل ایسے. یہ اتنے بیوقوف ہیں, یہ اتنے سادہ ہیں کہ کسی کو پیسے دیں, یہ تو کسی کو مطلب ہے کچھ چائے نہ پلائیں اگر ان کو فائدہ نظر نہ آ رہا ہو, یہ تو کسی کو دفتر میں نہیں گھسنے دیں. بالکل ٹھیک. چلے اس معاملے کا اگرا نے درست کہہ رہے ہیں, ہماری بہت بڑی ایک شوکنگ نیوز تھی اور اگرا نے نوٹس لیا جو کہ خوش آئند ہے. لیکن ہم توقع کرتے ہیں ایم ڈی جی ایچ پی ایل مسعود نبی صاحب جس ایڈیشنل چارج ہے پی ایل ایل کا بھی, کہ وہ نہ صرف جلد از جلد اس معاملے کو نوٹیفائی کریں, ریوائز نوٹیفیکیشن کریں, تاکہ جن آر این جی کنزیومر سے اوور ریکوری ہوئی ان کو یہ بینیفٹ مل سکے. اور اس کے ساتھ ساتھ پی ایل ایل کا جو انٹرنل فائنینشیل سسٹم اتنا ویک ہے, جہاں سے غیر ملکی کمپنی کو اتنی خطیر رقم اس کو ڈپازٹ ہوئی, اور ایک باضابطہ انوائس کے ذریعے سے اس کمپنی کے سسٹم کو بہتر بنانے کے اندر اپنا کردار ادا کریں انٹرنل آڈیٹرز کے ذریعے سے یا اپنے کسی اچھے چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ کے ذریعے سے, تاکہ مستقبل میں جہاں پہ $1 ملین کی پیمنٹ ہر مہینے ہو رہی ہوتی ہیں, دوبارہ کوئی ایسا کیس رپورٹ نہ ہو. ناظرین, پروگرام کا وقت ختم ہو جاتا ہے, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.